शहबाज हुकूमत ने गरीबों के मुंह से निवाला भी छीन लिया। नवाज शरीफ का अवाम को रिलीफ देने का ढोंग और मरियम नवाज साहिबा के लिए सिर्फ इतना ही कि जैसी करनी वैसी भरनी। करता बड़ा है और भरनी छोटों को पड़ती है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आले पाक। अच्छा दोस्तों, मैंने जिक्र किया कि जैसी करनी वैसी भरनी। शरीफ खानदान किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा, बल्कि मैं ये कहूँ कि शरीफ खानदान के ही एक फ़र्द ने शरीफ खानदान को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा, तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। ये मैं आपसे आगे जाके ज़िक्र करता हूँ। उससे पहले मैं एक जो बहुत ही बड़ी अनहोनी हो गई है इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर, कि जो गरीबों को रिलीफ मिल रहा था वो भी इन्होंने छीन लिया है। मतलब कि 13 से 14 हज़ार लोगों खानदानों के मुंह से निवाला छीन लिया। और लाखों वो लोग जो लाइनों में धक्के खाने के बाद कुछ रियायती नरखों पर चीनी, आटा, दालें खरीद लेते थे, उनके वो नर्ख रियायती नरखों पर खरीदना जो है वो भी शहबाज हुकूमत ने छीन लिया है। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने के लिए 2 हफ्ते का टाइम दे दिया है। यूटिलिटी स्टोर्स के मालिकान को, इंतज़ामिया को 2 हफ्तों का टाइम दिया है कि कंपनीज के साथ जो लेन देन है उसको क्लियर कर दें। उसके बाद यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं वो बंद हो गए हैं। जो रिलीफ मिल रहा था उसके ऊपर तो पहले ही ये पाबंदी लगा चुके हैं, मगर अब इन्होंने यूटिलिटी स्टोर को मुकम्मल बंद कर दिया है। इसीलिए मैंने कहा कि मियां नवाज शरीफ ने अवाम को 14 रुपये यूनिट रिलीफ देने का जो ढोंग किया है, आपको मैंने पहले भी अपने व्लॉग में कहा था कि ये हमारी ही हड्डियों से निकालेंगे। ये जो 14 रुपये है ये हमारी हड्डियों से निकालेंगे। तो वो आपके सामने आ गया है किस तरह से 14 रुपये सिर्फ 2 महीने के लिए जो रिलीफ दिया जा रहा है, जिसको मरियम सफदर साहिबा कह रही हैं ये शॉर्ट टर्म नहीं, ये तो बहुत लॉन्ग टर्म है, सदियों चलना है। बीबी, 2 महीने जो है ना वो सदियां नहीं होती। 2 महीने सिर्फ 2 महीने ही होते हैं। इसलिए आपको कहते हैं, एक मर्द कलंदर ने कहा है कि ना तो ये पढ़े लिखे हैं और ना ही ये कोशिश करते हैं। ये बात तो उसकी बिल्कुल ठीक है। वो उस यूनिवर्सिटी का चांसलर बनने का इलेक्शन लड़ रहा है जिस यूनिवर्सिटी के गेट से इंटर होने के लिए आपको इजाज़त की ज़रूरत है। दाखला लेना तो बहुत दूर की बात है। अच्छा, वापस अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने करने के साथ साथ इन्होंने जो यूटिलिटी स्टोर के अंदर रिलीफ था वो भी आवाम से छीना। वो तो छीन ही लिया। जो रियायती नरखों पर लोगों को कुछ चीज़ें मिल जाती थी, मसलन आटा, चीनी, दाल, घी, ये मेन आइटम्स थी। ये मेन आइटम्स उनको धक्के खा के, लाइनों में लग के, धक्के खा के, झिड़कियाँ सुन के लोग फिर भी जलीलो ख्वार होकर यूटिलिटी स्टोर पर कुछ ना कुछ खरीदते थे कि चलो कुछ नहीं होता, 2 गालियां सुनी हैं, 2 झिड़कियां सुनी हैं, उससे कुछ नहीं होगा, बच्चों का पेट तो भर जाएगा। हम बच्चों का पेट भरने के लिए 2 दिन एक्स्ट्रा जो है आम दुकान से खरीदते हैं, तो वो 2 दिन पहले राशन ख़त्म हो जाएगा। जो हम यूटिलिटी स्टोर से उतने ही पैसों का अगर खरीदते हैं तो 2 दिन एक्स्ट्रा चल जाएगा। कुछ नहीं होता, झिड़कियाँ देते हैं, धक्के देते हैं, डांट पिलाते हैं, गालियाँ देते हैं, ये सब कुछ हम अपनी औलाद के लिए बर्दाश्त करते हैं। मगर आगे देखें कि इन्होंने उनको रियायती नरखों से तो छीना ही छीना, इन्होंने साथ में 13 हज़ार खानदानों को नौकरियों से बर्खास्त कर दिया, बेरोजगार कर दिया। 13 हज़ार खानदान सिर्फ एक झटके से इन्होंने उड़ा के बाहर फेंक दिए हैं। ये एक झटके से जो 13 हज़ार खानदानों को बाहर फेंका है, क्या उनके घरों में दोबारा से चूल्हा जल सकेगा? क्या वो उनको दोबारा कोई और रोजगार मिल सकेगा? ये बहुत अहम पॉइंट्स है।
ان پوائنٹس کے اوپر میں چاہوں تو 2-2 گھنٹے تک ڈیبیٹ کر سکتا ہوں۔ میں ایک ایک بندے کی اگر پروفائل دیکھوں جو ملازم ہے وہاں پر، تو اس کے اوپر میں 10-10 دن کی ولاگ کر سکتا ہوں، مگر میں مختصراً آپ کو بتاتا جا رہا ہوں کہ یہ 13,000 وہ خاندان ہیں جس میں 6 سے 7 ہزار مستقل خاندان ہیں، اور جو اس کے بعد جو باقی کے 7 سے 6 ہزار لوگ ہیں وہ کانٹریکٹ پر ہیں یا عارضی ہیں، مگر ان کا ایک حلال روزگار لگا ہوا تھا، اس روزگار کو بند کر دیا گیا اور صرف 2 ہفتوں کا ٹائم دیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ انڈائریکٹ اگر ہم دیکھیں تو وہ لاکھوں میں خاندان بنتے ہیں، 13,000 خاندان نہیں پھر بنیں گے، پھر یہ 13 لاکھ خاندان بن جائیں گے اگر ہم انڈائریکٹ دیکھتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ تو یہ لوگوں کے اوپر ظلم کرنے کے لیے ہی یہ حکومت بنائی گئی ہے اور لوگوں کے اوپر ظلم ہی کر رہے ہیں۔ اب آ جائیں، میں نے جیسے کہا کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی، میں اس کے اوپر زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا کیونکہ اس کے اندر مجھے شرم آتی ہے اس طرح کی گفتگو کرتے ہوئے۔ ایک وقت تھا کہ بے نظیر کی اریاں تصویریں جہازوں سے پھینکی جاتی تھی، وہ دور میاں نواز شریف کا دور تھا، اس دور میں بھی یہ سارا کچھ کیا گیا۔ اس کے بعد آ جائیں تو عمران خان کی جو ہے نیوڈ تصویریں بنا کر انہوں نے پبلش کرنے کی کوششیں کرتے رہے۔ اس کے بعد آپ نے سنا ہے کہ مریم صفدر اپنے منہ سے کہتی ہے کہ میرے پاس بہت سے لوگوں کی ویڈیوز ہیں، بہت سے لوگوں کی آڈیوز ہیں۔ مریم صفدر کے جو خاوند ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ مریم کے پاس بہت سے لوگوں کی ایسی ایسی ویڈیوز ہیں کہ اگر وہ ریلیز کر دے تو قیامت برپا ہو جائے۔ تو یہ لوگوں کی ویڈیوز ریلیز کرتے کرتے انہی کے گھر کے ایک فرد نے انہی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ مطلب کہ ان کی جو بہو تھی عائشہ سیف، اس نے بھی ایک کتاب لکھ دی ہے۔ اس کتاب کے اندر ایک لفظ سکون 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 بے شمار جگہ پر لکھا گیا ہے، اس میں ان کا چٹا کٹھا کھول کے رکھ دیا ہے۔ اس کتاب کو جس پبلش ہونے کے بعد سے لے کر اب تک میاں برادران یا میاں شریف فیملی جو ہے وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی۔ یہ کہتے ہیں جیسی کرنی ویسی بھرنی، یہ لوگوں کو پیسے دے کر لوگوں کے خلاف دوسرے لوگوں سے کتابیں لکھواتے رہے، اور اب ان کے اپنے ہی خاندان کے ایک فرد نے، جو ان کے خاندان کا ایک اہم ترین فرد تھا، اس نے ایک کتاب لکھی اور اس کتاب کو ان کے اوپر منسوب کر دیا گیا ہے۔ اس نے جب طلاق کے بعد منہ کھولا تھا، اپنے الفاظ بیان کرنا شروع کیے تھے، یہ غیرت مند تو اس وقت بھی ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے، مگر بات پھر غیرت مندوں کی ہوتی ہے کہ غیرت مند ہوتے ہیں وہ ڈوب مرنے کا ان کے لیے مقام ہوتا ہے۔ مگر یہاں پر شریف فیملی کی بات ہو رہی ہے، شریف فیملی کے متعلق ایسے ایسے انکشافات ہیں اس کتاب کے اندر کہ شریف فیملی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گی۔ یہ کتاب در کتاب آ رہی ہے کہ انہوں نے لوگوں کے خلاف کتابیں لکھوائی، اب ان کے اپنے خلاف کتابیں لکھی جا رہی ہیں اور ان کی اپنی فیملی کے اندر سے لکھی جا رہی ہیں۔ جو ان کی فیملی کا حصہ رہی ہے اسی نے یہ کتاب لکھی ہے۔ اب آپ اس کتاب کو دیکھیں، پڑھیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ اس کتاب کے اندر کیا کچھ لکھا ہوا ہے۔ میں صرف لفظ ایک سکون کا ذکر کر دیا ہے، باقی آپ خود سمجھدار ہیں۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔